सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आपका ये कहना है कि कल हमने खबर दी थी और वो खबर अंसार अब्बासी साहब ने द न्यूज़ में भी पब्लिश की थी, और उस खबर का जो फॉलो अप ये है, जब आज बात हो रही थी तो देखें पीटीआई डे 1 से मुज़ाकरात, बैकडोर मुज़ाकरात की कोशिश में है। और मसला ये है उनके साथ कि उनको जो बैकडोर मुज़ाकरात का रिजल्ट मिल रहा है वो 50% नहीं मिल रहा, वो एक हल्का सा चंक मिल रहा है। समटाइम्स उनको 5% मिल रहा है, समटाइम्स 10% मिल रहा है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे, मुज़ाकरात हो रहे हैं, मैसेजिंग हो रही है और पैगामात आ रहे हैं, जा रहे हैं। यानी कि एक जो है वो कम्युनिकेशन का जो लिंक है वो एस्टेब्लिश्ड है। वो कभी समटाइम्स पॉज पे चला जाता है, समटाइम्स एक्टिव हो जाता है। और जब पॉज पे जाता है तो उस पर आपको पता है उसके रीजंस क्या है। उस पर रीजंस यही हैं कि तहरीक इंसाफ 9 मई करती है, 26 नवंबर करती है, फिर अगले एहतजाज की खान साहब जो है, इमरान खान जो है वो कॉल देते हैं, जिसकी वजह से वो फिर थोड़ा पीछे हो जाता है। लेकिन जो बैकडोर मुज़ाकरात और जो पैगाम रसाई के जो चैनल्स हैं वो एक्टिवेटेड है। तो अब जो हामिद रज़ा साहब बात कह रहे हैं कि उनको ऑफ़र दी गई है, देखें जी, खान साहब को पहले भी 2-3 ऑफ़र्स की गई। वो ऑफ़र्स ये थी कि जी सबसे पहले आप अपने सोशल मीडिया को बंद करें, फिर दूसरा जो है अपना टोन डाउन करें, फिर तीसरा सिस्टम को चलने दें कुछ अरसे, क्योंकि स्टेबिलिटी लानी है, मुल्क की इकोनॉमिक ग्रोथ को बेहतर करना है। और इलेक्शंस की जो आप अर्ली इलेक्शंस की बात करें उसको आप अभी छोड़ दें। इलेक्शंस जब 2028 के बाद टाइम आएगा 2029 में, तो तब जाके हम देखेंगे, शायद वो 2029 की जगह 2028 में हो जाए। तो ये बात हुई थी। अब जो हामिद रज़ा बात कह रहे हैं कि खान साहब की नाअली ख़त्म कर रहे हैं, यानी कि ये एक नई बात वो कह रहे हैं। तो स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ें पहले उनको ऑफ़र की गई थी, लेकिन ये नाअली इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होगी। और ये नाअली ख़त्म करने की शायद इसलिए भी हो क्योंकि हुकूमत के अंदर, हुकूमत जो वफाकी हुकूमत है उसके अंदर एक जो ग्रुप है वो थोड़ा सा अमेरिकन प्रेशर में है। वो ये सोच रहा है, वो उसको रूल आउट नहीं कर रहा कि ट्रंप साहब जो है बात नहीं करेंगे या ट्रंप इंतज़ामिया बात नहीं करेंगे। आप देखेंगे कि ट्रंप साहब के जो सेनेटर्स हैं या वहाँ के जो लॉ मेकर्स हैं, रिचर्ड ग्रिनेल से लेके जो है विल्सन तक, मार्क रूबियो तक, वो कभी जो है पाकिस्तान में डेमोक्रेसी की बात लेके आते हैं, कभी न्यूक्लियर पे बात लेके आते हैं। तो वो किसी न किसी तरीके से वो प्रेशर मेंटेन करते हैं। लेकिन वो प्रेशर क्यों मेंटेन करते हैं? उनके पीछे कौन है? उनके पीछे है इंडियन लॉबिस्ट, क्योंकि इंडियन लॉबिस्ट उनको पैसे पे करता है। उनकी जो है उनको, यानी कि जैसे कि हम सीधा सीधा कहते हैं कि हमारी ज़ुबान में, देसी ज़ुबान में, कि उनको खुश रखता है कि जी ये कर दें, हम आपको इतने वोट दिलवा देंगे, क्योंकि इंडियन कम्युनिटी एक असर रसूख रखती है। लेकिन हुकूमत के अंदर, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर एक तबका ऐसा है जिसको ये थोड़ा सा डर है कि गलती से या जानबूझ के किसी तरीके से अगर ट्रंप साहब का कोई पैगाम आ गया या ट्वीट आ गई या किसी के थ्रू मैसेज आ गया तो फिर हमारे पास क्या ऑप्शन होंगे। तो उस वजह से वो इसको जस्टिफाई करने के लिए ऐसी ऑफर्स कर रहे हैं। दूसरा सवाल था इसी में ही आपका कि ये पीपल्स पार्टी और नून लीग के लिए कितनी वो बात है। देखें जी, पीपल्स पार्टी के लिए तो बिल्कुल भी खतरे की बात नहीं है, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने तो जब इलेक्शंस हुए तो उन्होंने ऑफर की थी पीटीआई को कि आप बैठे हमारे साथ हुकूमत बनाएं या आप बना लें, हम नहीं बनाते, आप आगे आए, और उन्होंने सारी चीज़ें की थी। तो पीपल्स पार्टी इस वक्त सबसे ज़्यादा स्मार्ट पॉलिटिक्स खेल रही है। आप देख रहे होंगे जरदारी साहब प्रेसिडेंट हैं, 2 सूबों में उनकी हुकूमतें हैं, 2 गवर्नर्स उनके हैं, उनको जो चीज़ चाहिए, जो बिल पास करवाना है वो मज़े से कर रहे हैं। तो उनको इतनी टेंशन नहीं है। हाँ, परेशानी है शहबाज शरीफ के लिए, शहबाज शरीफ कैंपेन के लिए, कि जो शहबाज शरीफ है और जो हाउस ऑफ शरीफ की लड़ाई आप सुनते थे, जो हाउस ऑफ शरीफ की जो है लड़ाई आप सुनते थे कि वो शीन लीग और नून लीग है, तो शायद अब शहबाज शरीफ जो ग्रुप है उसको थोड़ी बहुत ये टेंशन होना शुरू हो जाएगी कि ये ना हो कि हम नून लीग को ना संभाल पाएं, क्योंकि ऑलरेडी मियां नवाज शरीफ साहब के भी कुछ स्टेटमेंट्स आ रही हैं, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि वो क्यों एक्टिवेट हुए हैं। तो इसलिए थोड़ा सा हुकूमत में एक परेशानी है। तो नून लीग के लिए ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी के लिए नहीं है। मियां नवाज शरीफ जब आए अक्टूबर 2023 में, और बड़ा ही उनको जो है वो वज़ीर आज़म के इश्तिहारात भी छपे थे, हर चीज़ हुई थी फुल प्रोटोकॉल के साथ, नून लीग ने उनकी कैंपेन भी की थी और बड़ा ही जब हुआ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब इलेक्शंस हुए तो पूरा रिजल्ट चेंज हो गया, और नून लीग के जो जावेद लतीफ़ हैं, राना सनाला है, वो ये एतराफ़ भी कर चुके हैं कि हम हुकूमत बनाने के हक़ में नहीं थे और नवाज शरीफ इसलिए वज़ीर आज़म भी नहीं बने। लेकिन अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि 2 चीज़ें होती हैं पॉलिटिक्स में आप कितने रेलेवेंट हैं। एक अडियाला के अंदर बैठा हुआ है इमरान खान,
وہ سب سے زیادہ موسٹ ریلیونٹ پرسن ہے. ایک نواز شریف ہے جس کو وہ ایز اے پرائم منسٹر دیکھ رہے تھے سب لوگ, اب وہ ارریلیونٹ ہے. وہ ایسے ہیں کہ بس وہ لاہور میں میٹنگز کر رہے ہیں جیسے کہ لاہور کے میئر میٹنگ کرتے ہیں, تو نواز شریف ایز اے میٹنگز ایسے کر رہے ہیں جیسے کہ وہ لاہور کے ناظم ہیں یا میئر ہیں. تو اب نواز شریف کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ ان کا نیشنل پولیٹکس میں کردار ہونا چاہیے, کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شہباز شریف جو ہے وہ مڈل ایسٹرن کنٹریز کے دورے کر رہا ہے, زرداری صاحب جو ہے وہ چائنا کے دورے کر رہے ہیں اور وہ اپنا ایک پروفائل بلڈ کر رہے ہیں. مریم نواز سی ایم پنجاب ہیں, جو قائد نواز شریف ہے, نون لیگ ہے, قائد ہے نواز شریف, ان کو اب یہ تھوڑا غور و فکر ہو رہا ہے کہ اٹس ٹائم کہ وہ پولیٹکس میں ایکٹیو ہوں اور چیزوں کو ریڈو کریں, اور کیونکہ معاشی انڈیکیٹرز بھی بہتر ہونا شروع ہوئی ہیں تو ان کا کریڈٹ لینے کے بھی ہیں اور اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے بھی شاید وہ ایک سینٹرل رول لینا چاہتے ہیں. دیکھیں جلسے کا دیکھیں ابھی بھی نون لیگ کا کافی عرصے سے پلان کر رہی تھی اور اس میں نواز شریف کافی عرصے سے بیٹھے ہوئے تھے جن کے پاس کافی سوال تھے کہ یہ چیزیں کیوں نہیں ہو رہی ہیں, یہ چیزیں کیوں ہوئی ہیں. تو اس سے جو جا کے رعایت مانگتے تھے وہ شہباز شریف صاحب مانگتے تھے کہ جی ابھی ہمیں کام کرنے دیں, ابھی کچھ انڈیکیٹرز بیٹر کرنے دیں. ہم انڈیکیٹر دیکھیں گے جو ہے وہ مہنگائی 40% پہ تھی, وہ ہم 4% پہ لے کے آئے ہیں. تو اب شاید ان کو ایک ماحول نظر آ رہا ہے کہ وہ جلسہ کریں اور کسی طریقے سے عمران خان کے نیریٹو کو کاؤنٹر کر کے جو ارریلیونٹ ہیں وہ خود کو ریلیونٹ بنانے کے لیے یہ جلسہ کرنے کی ایک اسٹریٹجی اپنائی جا رہی ہے. دیکھیں جی گنڈاپور صاحب جو ہیں سی ایم ہے کے پی کے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو معاملات ان کی ڈومین نہیں ہے نیشنل سیکیورٹی کے, فورن افیئرس کے, وہ ان پہ فوکس کر رہے ہیں. آیا کہ ان کو فوکس کرنا چاہیے کرم ایجنسی پہ, ڈیرہ اسماعیل خان پہ. مولانا فضل الرحمان صاحب بار بار کہہ چکے ہیں کہ شام کے بعد جو ہے خیبر پختونخوا میں صوبائی کی حکومتی رٹ نہیں ہے اور وہاں پہ پولیس غائب ہو جاتی ہے, وہاں پہ لوگوں کا کوئی ولی وارث نہیں ہے, وہ بے رہا اور مددگار گھوم رہے ہوتے ہیں کیونکہ لوگوں کو نہ کوئی سیکورٹی دے رہا ہے نہ کوئی پروٹیکشن دے رہا ہے. کرم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں آپ پچھلے 1.5-2 سال سے یرغمال بنا ہوا ہے. ریسنٹلی جرگے ہوئے, ہر چیز ہوئی, لمبے جرگے ہوئے, مذاکرات ہوئے. انفارچونیٹلی پرسوں پھر جو ہے وہ قافلے پہ حملے ہوئے اور سپلائی روکی گئی. تو سب سے پہلے تو سی ایم صاحب کو چاہیے کہ وہ افغانستان کو چھوڑے اور وہ کرم کو جو ہے فوکس کریں. کرم کا امن ہمارے لیے سب سے زیادہ ہے اور کرم ہمارے لیے اتنا امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کرم ڈسٹرکٹ کا نقشہ اٹھا کے دیکھیں گے اور پارا چنار کا, تو اس کو 3 سائڈ سے افغانستان لگتا ہے. وہ ایک جو ہے وہ پاکستان کی چکن نیک اور وہ ڈیگر کی جو ہے وہ حیثیت رکھتا ہے. تو اس کی جیوگرافی اور اسٹریٹجیکل پوزیشنز کو ہی دیکھتے کرم کو موسٹ سیکیور بنایا جائے اور وہاں پہ امن فوراً لایا جائے, کیونکہ اسی سے ہی پورے صوبے کا اور پاکستان کا امن ہے. تو ہمیں جو پیسفل کرم جو ہے وہ پیسفل پاکستان کی گارنٹی ہو سکتا ہے. تو آیا کہ جو ہے وہ علی بن گنڈاپور صاحب جو ہے وہ افغانستان سے بات کرنے جا رہے ہیں, جو کام آلریڈی ہمارے ادارے کر رہے ہیں, ہماری فورن آفس کر رہی ہے, دہشت گردوں کے ساتھ نمٹ رہی ہے, اور آرمی چیف واضح پیغام دے چکے ہیں کہ ہم کسی کو نہیں اسپیئر کریں گے, وی ول گو ٹل دی لاسٹ. دیکھیں جی پی ٹی آئی کی ایک چیز تو بہت اچھی ہے, وہ پریشر مینٹین رکھتی ہے اور وہ پریشر آخر تک لے کے بھی جاتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی کیونکہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ ایک جو ہے پراپر سیاسی یا انقلابی لیڈرشپ نہیں ہے, جیسے ماضی میں ہم نے پیپلز پارٹی کی دیکھی یا لائرس موومنٹ میں نون لیگ کو دیکھا, تو اس طریقے سے انفارچونیٹلی آپ دیکھیں 26 نومبر کو جب پی ٹی آئی آئی کھڑی بھی ہو گئی, ایک لگ رہا تھا کہ ایک جو ہے بہت ہی سکسیسفل جو ہے شو ہے, وہ انفارچونیٹلی ایک فیلئر میں تبدیل ہو گیا. کچھ جو ہے وہ پولیٹیشنز کی کچھ ڈیسیشنز کی وجہ سے, شاید وہ کچھ بلیم کرتے ہیں امین گنڈاپور پہ, کچھ بشرا بی بی پہ, کچھ دوسرے لوگوں پہ. تو پی ٹی آئی میں ایک چیز تو ہے کہ وہ پریشر مینٹین رکھتی ہے اور جب وہ آتے ہیں تو وہ ایک اپنا اسٹیج بھی سجا لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد پتہ نہیں ان کو کیا ہو جاتا ہے اور وہ جاتے ہیں. لیکن اس بار یہ مسئلہ ہے کہ وہ 3 بار فیلیئرز کے بعد انہوں نے کال دی ہے اور یہ بڑی مشکل کال ہے عید کے بعد. تو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے, مجھے تو وقت آنے پہ ہی پتہ چلے گا کہ کتنا وہ مینٹین کرتے ہیں حکومت کے اوپر پریشر.